हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू अन यत्तख़िज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफ़िरीन नुज़ुला, कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़सरीन अअमाला, अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फ़िल हयातिद दुनिया वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर इंसान का ऐसे लोगों से पाला पड़ जाए जो मुतशद्दिद किस्म के हों और हर बात में हट दर्मी करते हों और अपने अलावा किसी को ठीक ना समझते हों, तो ऐसे लोगों से और उनके शर से बचने के लिए ये आयत करीमा बहुत पुरतासीर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे लोगों का जिक्र खुद किया है यहाँ पर, लेकिन उनके लिए वईद भी सुना दी और उनके लिए अपने अजाब की दर्दनाक होने की एक ख़ास मुनफरिद अंदाज में यहाँ अल्लाह ने जो है जिक्र फरमाया है। क्योंकि आज दुनिया में बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो अपनी ज़ात के अलावा किसी को ठीक नहीं समझता, और ये इंसान की नाकामी की सबसे बड़ी पहली सीढ़ी होती है। बहुत से लोग आपको मिलेंगे जो अपने आप को सही और दूसरों को गलत, जो अपने अलावा किसी को न जन्नत का हकदार समझेंगे, न निजात दहिंदा, न नाजी और ना ही उसे कामयाब। ये इंसान वो होते हैं जो अकीदे के लिहाज से भी, दुनियावी इतबार से भी, आमाल के इतबार से भी, माली इतबार से भी, जो किसी को बिल्कुल कुछ नहीं समझता, क्या मेरे पास जो है मैं ही बहुत कुछ हूँ। इल्मी लिहाज से भी कि मेरा इल्म ही बस मुकम्मल है, मुझे ही सही पता है, बाकी किसी को कुछ पता ही नहीं। या अकीदे के एतबार से कि बस मैं ही ठीक अकीदे पर हूँ, बाकी सारे गलत है। और इसी तरह जो है एक आदमी जो है दुनियावी इतबार से और दीनी इतबार से, इसके साथ साथ जो है वो दीगर मामलात में भी हट दर्म होता है कि भाई मैंने जो कह दिया वही बात हरफ़े आखिर है, उसको कबूल किया जाए। घर के अंदर भी एक औरत है, एक मर्द है, खामद है, बीवी है, मेरे मुंह से निकला हुआ लफ्ज़ ही हुज्जत है, बस मानना पड़ेगा सबको। ये जुमला बड़ा ख़तरनाक है। ऐसे लोगों के शर से बचने के लिए अल्लाह ने यहाँ हमें खुद एक तरीका बता दिया और हमें एक चीज़ बता दी, ये आमाल ज़ाया किस तरह होते हैं। अब देखिए, एक बंदा हज करता है, उम्रा करता है, रमज़ानुल मुबारक में रोज़े रखता है, तरावी पढ़ता है और जिहाद करता है, बहुत से दीन के काम करता है, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं यहाँ इन आयात के अंदर कि मैं तुम्हें ना बताऊं कि वो आदमी, बदबख्त आदमी जिसकी हर नेकी ज़ाया हो गई, हर अमल ज़ाया हो गया। तो यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले तो शिर्क के बारे में हमें कहा कि आपको परेशानी आए तो आप अल्लाह के गैर से मदद मत मांगो, अल्लाह के गैर के आगे सजदे ना करो, अल्लाह के गैर को हाजत रवा, मुश्किल कुशा हरगिज ना समझो। अब ये देखिए, पहले अल्लाह ने यूं फरमाया, अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू, क्या गुमान ये करते हैं काफिर, काफिर या मुनकर, जो मेरी जात के काफिर यानी मुनकर, जो अल्लाह को छोड़कर किसी और को सजदा करें, अल्लाह को छोड़कर किसी और को मुश्किल कुशा समझें, हाजत रवा समझें, मुश्किलात हल करने वाला समझें। तो अब फरमाया, क्या ये गुमान करते हैं काफिर अन यत्तखिजू, कि वो पकड़ लेंगे, बना लेंगे, इबादी, मेरे बंदों में से, मिन दूनी औलिया, मुझे छोड़कर किसी को हाजत रवा, मददगार। अब देखिए, या बुतों का जिक्र नहीं है। बाज़ लोग ये कहते हैं, ये देखो ये जो आयात हैं आप बुतों वाली और शजर हजर वाली, वो आप जो है ऐसे लोगों पर फिट करते हैं जो आज मुसलमान होकर, जो आज कलमा पढ़कर वो अल्लाह के गैर को सजदा करे, अल्लाह के गैर से मदद मांगे, अल्लाह को गैर को हाजत रवा कहे, मुश्किल कुशा कहे, अल्लाह के अलावा अल्लाह की एक ज़ात को छोड़कर किसी नबी को, किसी फरिश्ते को, किसी जिन को, किसी इंसान को, किसी हाजिर को, किसी गायब को हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझने वालों को ये अल्लाह कह रहा है।
अल्लाह ने साफ कहा, कोई अल्फाज ढके छुपे नहीं है कि तावील आप यूं कर सकें। आपको मैं एक एक लफ्ज बताता हूं। अफा हसीबल्लज़ीना कफरू, क्या ये गुमान करते हैं ये काफिर लोग, अल्लाह ने यूं कहा, आई यत्तखिजू, कि ये बनाएंगे पकड़ेंगे, मिन इबादी, मेरे बंदों को जो है मुझे छोड़कर मेरे बंदों को, यानी अल्लाह के बंदों को क्या बनाएंगे, फरमाया मिन दूनी औलिया, मुझे छोड़ के मददगार। अब आप बताएं इसमें कोई है कोई अल्फाज ऐसा कि जो आपको समझ ना आता हो? कोई मसलक, कोई मजहब, हनफी, शाफी, हम्बली, मालकी, या आप देवबंद, बरेलवी, अहले हदीस, कोई ऐसा दुनिया में मुसलमान है जिसको इसका मानी समझ ना आता हो? यहां मसलक की बात ही नहीं है। अल्लाह ने कहा मेरे बंदों में से। अब बंदे आप उठाएं तफसीर इब्ने कसीर, आप तफसीर जो है इमाम राजी की उठाएं, मुआलिमुत तंजील उठाएं, अल्लामा अलूसी की उठाएं, रूहुल मुआनी, सारी पुरानी, मैं ये पुरानी तफसीरें बता रहा हूं जो 800 साल पुरानी है, 900 साल पुरानी है, मैं 100 साल पीछे की बात ही नहीं करता। तो 900 साल पुरानी तफसीर उठाएं, 1000 साल पुरानी तफसीर उठाएं, और उसके अंदर लिखा है इबादी से मुराद नबी, जिन और फरिश्ते हैं, कि जो बंदे यहूदी थे उन्होंने उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह को छोड़ के हाजत रवा कहा, मुश्किल कुशा कहा, अल्लाह का बेटा बना दिया। नसारा ने, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह को छोड़ के, अल्लाह के बंदे हैं ना इबादी, उनको हाजत रवा, मुश्किल कुशा और रब बना दिया, खुदा कह दिया। और इसी तरह जो है मुसलमानों में कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजत रवा समझते हैं, कोई अली उल मुर्तजा को हाजत रवा समझते हैं, कोई पीर अब्दुल कादिर जिलानी को हाजत रवा समझते हैं, लेकिन हाजत रवा अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं है। इबादी से मुराद नबी भी हैं, फरिश्ते भी हैं, जिन भी हैं। तो इसमें जरा भी इंसान को गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने साफ कह दिया मेरे बंदों को तुम मुझे छोड़ के। अब देखिए, आप ऑफिस वजीर आजम के सामने, होम सेक्रेटरी के सामने आप जो है अपनी एप्लीकेशन पेश कर रहे हैं, वजीर आजम कहेगा भाई मैं मुल्क का हूं बड़ा, या ये अल्लाह कहता है मैं बड़ा हूं या ये मेरे बंदे बड़े हैं, ये भी मुझे सजदा करते हैं, ये भी मेरे आगे सर झुकाते हैं, ये भी मुझसे मदद मांगते हैं। बताएं नबियों ने मांगा किससे? सारे बताएं, नबियों ने किससे मांगा? सहाबा ने किससे मांगा? सारे वलियों ने किससे मांगा? तो हमें किससे मांगना चाहिए? या अल्लाह ने शिकवा किया। अब बातें जरा ये आयतें बड़ी खास हैं। अफहसिबल्लज़ीना कफरू अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, आगे कहा अल्लाह ने, अब ये जो बनाते हैं ना अल्लाह के साथ किसी को शरीक, अल्लाह के साथ किसी को हाजत रवा। अब दूसरी जगह सूरह जिन के अंदर अल्लाह ने खुद कह दिया व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये मस्जिदें किसके लिए हैं? अल्लाह के लिए। फला तदउ मअल्लाहि अहदा, इनमें अल्लाह के अलावा किसी को ना पुकारो। यहां भी गैरुल्लाह को पुकारा जाता है, मसाजिद में लोग पुकारते नहीं पुकारते, नारे लगाते हैं फलां हाजत रवा, फलां मुश्किल कुशा हाजत रवा। ये मैं किसी मसलक की बात नहीं कर रहा, मैं कुरान की बात कर रहा हूं, कुरान का तर्जुमा आपको सुना रहा हूं। तो आगे अल्लाह ने खुद कहा ये जो बना रहे हैं ना मेरे साथ मेरे बंदों को हाजत रवा, मेरी मखलूक को हाजत रवा, इन्ना आअतदना, बेशक हमने, अल्लाह कह रहा है हमने तैयार कर रखा है इनके लिए जहन्नम लिल काफिरीना, इन काफरों के लिए जहन्नम को नुजुला, मेहमान खाना। अच्छा, अब ये इमाम इब्ने कसीर कहते हैं और इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला की तफसीर सामने रखकर कि अल्लाह तहकीर के अंदाज में, तमस्खुर, अल्लाह मजाक नहीं करता, अल्लाह किसी को हकीर बयान यूं नहीं करता आमतौर पे, लेकिन यहां अपनी जात के साथ अल्लाह जो शरीक बनाने वाले हैं उनके लिए कह रहा है, जो अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के बंदों को हाजत रवा समझते हैं, अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के बंदों को मुश्किल कुशा समझते हैं, अल्लाह उनके लिए कहता है इन्ना अअतदना जहन्नम लिल काफिरीना नुजुला, इन काफरों के लिए मैंने दोजख को मेहमान खाना बनाया है। मेहमान का लफ्ज नहीं, अजाब का लफ्ज कहना चाहिए था, अकूबत खाना, चौंक सेंटर। अल्लाह ने कहा नहीं, ताकि इनके साथ, ये मेरे साथ मजाक कर रहे हैं ना, मेरा खाकर मेरे आगे मेरी मखलूक से मदद मांग रहे हैं, मैं इनके साथ तहकीर ऐसी करूंगा, हकारत ऐसी करूंगा कि इनको कहूंगा आओ मेरे मेहमान खाने में तुम्हारी खिदमत करूं। जैसे पुलिस वाले कहते हैं थाने में मुजरिम से कि आओ तुम्हारी खिदमत करते हैं हम,
تو وہ لفظ بولتے ہیں نا، اللہ نے بھی وہی لفظ بولا کہ آؤ میں تمہاری خدمت کروں گا دوزخ میں، اور اللہ کے غیر کو پکارنے والے کو کافر کہہ دیا۔ اللہ نے کہا انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، پھر آگے اللہ نے خود ہی کہا، یہ بات تو اللہ نے کی نا یہاں تک، آگے اللہ نے کہا ذرا میرے پیغمبر آپ بھی کہہ دیں تاکہ آپ کی زبان سے بھی ان کو سمجھ آ جائے کہ اللہ کی ذات کیا ہے، اور اب اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کو پکارنا کیا نقصان دہ ہے۔ قل، میرے پیغمبر آپ اپنی زبان پاک سے کہہ دیں، زبان اطہر سے کہہ دیں، کیا ہل ننبئکم، میں نہ تمہیں بتاؤں، اب نبی کہہ رہے ہیں، بات اللہ کی ہے لیکن کہلوائی نبی سے جا رہی ہے تاکہ امت کو اور یقین آ جائے کہ اللہ جو چاہتا ہے نبی بھی وہی چاہتا ہے۔ اب یہ ہل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، میں تمہیں نہ بتاؤں، حضور کہہ رہے ہیں، قرآن زبان حضور کی ہے، الفاظ قرآن کے ہیں۔ ہل ننبئکم، میں تمہیں متنبع نہ کروں، میں تمہیں باخبر نہ کروں، ننبئکم نبا، نبئکم کیا، بالاخسرین، کون سے ہیں جو نقصان میں جانے والے ہیں، وہ کون سے اعمال والے نقصان میں جانے والے ہیں، کون سے اعمال سے مراد تہجد والے، یہاں کافروں کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر جو ہے ان کی بات نہیں ہو رہی جو خالی کافر ہیں، بلکہ یہاں سب کو جمع کیا جا رہا ہے، یعنی عمل وہ اچھے بہترین کرنے والے، تہجد، حج، عبادات، ریاضات، ہر دین کے کام میں پیش رہنے والے، لیکن ان کے بھی اعمال ضائع ہو رہے ہیں، وہ کون سے لوگ ہیں آگے اللہ نے خود بتا دیا، نبی کی زبان سے کہلوا کر اللہ بتا رہا ہے، پھر نبی بھی بتا رہے ہیں، قل پیچھے کہا نا، تو فرمایا الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا، وہ لوگ جن کے گم ہو گئے، ضلالت آپ سمجھتے ہیں نا، ضلع گم ہو جانا چیز، جن کے گم ہو گئی سعیہم، ان کی محنتیں، ایک 100 سال کے بابے سے کہیں 90 سال 70 سال 50 سال 60 سال کے آدمی کو کہہ دیں 50 سال 30 سال، آپ کہیں آپ نے کتنی مشقت کی ہے دین کے لیے، تو ہر بندے نے کچھ نہ کچھ تو مشقت کی ہے نا، چاہے روزہ رکھا، چاہے نماز پڑھی، چاہے ٹھنڈ میں نماز پڑھی، چاہے حج کیا، چاہے تبلیغ کی، چاہے جہاد کیا، اتنے نیک کام کیے۔ اللہ کہتا ہے میں یہ جو لوگ ہیں نا ان کی نیکیاں ضلع گم ہو گئیں، سعیہم، ان کی محنت ساری کی ساری، فی الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگی میں جتنی محنت کی پوری زندگی میں ساری کیا ہو گئی، ضائع ہو گئی، ساری ضائع ہو گئی، ساری گم ہو گئی، ساری بے فائدہ ہو گئی، یعنی اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں۔ آپ اتنی محنت سے گھر تیار کریں اور آخر میں کہہ دیا جائے کہ جی یہ تو سارا بیکار بنا دیا، سیم آ رہی ہے، اس میں کریک ہو گیا ہے، اس کی بنیادی فاؤنڈیشن ہی آپ نے صحیح نہیں لگائی، تو آپ بتائیں وہ محنت ٹھیکیدار کا کتنا بڑا لاس اور کتنا بڑا اس کو دل کو جھٹکا لگے گا۔ تو یہاں پہ اللہ کہتا ہے تم نے جو 90 سال 70 سال محنتیں کی ہیں اور بڑے اکڑ رہے ہو کہ میں جی بڑا یہ کام کر رہا ہوں، لیکن تمہاری ساری ضائع ہو چکی ہے۔ اور آگے فرمایا وَهُمْ يَحْسَبُونَ، حالانکہ وہ یہ سوچتا تھا، یہ گمان کرتا تھا، يُحْسِنُونَ صُنْعًا، أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، کہ اس کے کام بڑے بہترین ہیں، اس کے اعمال بڑے بہترین ہیں۔ اپنے ذہن میں سوچتا تھا، بچہ جیسے ڈرائنگ بناتا ہے ٹیڑھی میڑھی اور سمجھتا ہے میں نے بہت بڑا کام کر دیا، ٹیچر اس کو دیکھ کے بتاتا ہے نہیں، ماہر بتا سکتا ہے نا کہ وہ کہتا ہے نہیں یہ تو ضائع ہو گیا، سارا بیکار تم نے بنایا۔ اللہ کہتا ہے میں تمہیں دنیا میں بتا رہا ہوں تمہاری ساری محنت ضائع ہو گئی اگر تم نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا۔ اللہ کے یہ عقیدہ اتنا ضروری چیز ہے مرد عورتوں کے لیے۔ ہمارے آج عورتیں مرد دیکھیے اس طرح توجہ ہی نہیں دیتے، ہر بدعت ہر شرک ہر غلط بات میں ایک دم چھلانگ مار دیتے ہیں، عقیدہ ہے ہی کوئی نہیں۔ کبھی پوچھا ہی نہیں کسی نے کہ آپ بتائیں کہ ہمارے اعمال کون سی باتوں سے ضائع ہوتے ہیں۔ آپ شیر خدا سے پوچھیں، علی المرتضیٰ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے فرمایا اس آیت کو پڑھ کے، فرمایا خوارج ہیں، خوارج صحابہ کی بڑی جماعت کہتی تھی کہ جن کے اعمال ضائع ہو گئے دنیا میں، کوئی حساب نہیں، ان کا دوزخ میں پھینکے جائیں گے، نیکیاں ان کی ساری زندگی کی ضائع ہو گئیں، وہ خوارج ہیں جنہوں نے شیر خدا علی کو چھوڑا، جنہوں نے حضرت معاویہ کو چھوڑا
اور سارے صحابہ کو اور علی المرتضیٰ کو، امیر معاویہ کو رضی اللہ عنہم، ان سب کو انہوں نے کہا یہ سارے غلط ہیں، ہم صرف صحیح ہیں۔ خوارج اس کو کہتے ہیں جو کہے میرے علاوہ کوئی جنت میں نہیں جائے گا، میرے علاوہ کسی کی نماز ٹھیک نہیں، میرے علاوہ جو ہے میرے مسلک کے علاوہ کوئی مسلک جو ہے اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں، سارے غلط ہیں، میں ٹھیک ہوں۔ یہ کہنے والے اس زمانے میں خوارج تھے، آج بھی آپ کے سامنے چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں موجود ہیں۔ تو خوارج، پھر آپ پوچھئے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ سے، تفسیر کے اندر لکھا، امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں لکھا، مفتی شفیع صاحب نے معارف القرآن میں لکھا، اور تفسیر مظہری کے اندر قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے لکھا، شاہ عبد القادر بن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنی تفسیر کے اندر لکھا، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی نے باقاعدہ اسی آیت پر جو ہے تحفہ اثنا عشریہ کو لکھا۔ آپ نے فرمایا اس سے مراد جو ہے معتزلہ ہیں اور روافض ہیں، جو صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، صحابہ کو جہنمی کہتے ہیں، نعوذ باللہ، صحابہ کو برا کہتے ہیں۔ ان کی نیکیاں دنیا میں ضائع ہو گئیں۔ جس نے کسی ایک صحابی کو بھی برا کہا، اس کی یہاں کی ساری تہجد، ساری عبادات، سارے روزے، سارے حج دنیا میں بالکل ذل سعیہم، سارے ضائع ہو جائیں گے۔ اب یہ جو لوگ میڈیا پہ بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، ابو حنیفہ بھی غلط، فلاں بھی غلط، امام بخاری بھی غلط، اب آپ دیکھیے یہ لوگ بھی اسی گمراہی میں آتے ہیں۔ تو اس لیے جب آپ کو ایسے لوگوں سے پالا پڑے جو ہر ایک کو غلط، ہر ایک کو غلط، ہر ایک کو جہنمی، ہر ایک کو جو ہے دوزخی اور راہ سے بھٹکا ہوا گردان رہا ہو، اور صرف کہہ رہا ہوں میں ون مین شو ٹھیک ہوں، یا میری جماعت چھوٹی سی ٹھیک ہے، اتنی بڑی جماعت صحابہ کی اور پھر تابعین کی اور امت کا اتنا بڑا طبقہ، ہم حنفی، شافی، مالکی، حنفی، حنبلی، یہ چار جو ہیں، یہ اتنی بڑی تعداد ہے دنیا میں، تقریباً 2 ارب مسلمان ہیں۔ یہ 2 ارب گمراہ نہیں ہو سکتے۔ ہم اہل سنت والجماعت ان کو سمجھتے ہیں چاروں کو، اور ان چاروں کو حق سمجھتے ہیں، اور ان چار سے نکلنے والا وہ بالکل نکل گیا جماعت سے اور نجات والوں سے۔ تو اس لیے جو آپ کو ایسا پالا پڑے، بدعت کر رہے ہیں لوگ، شرک میں پڑے ہوئے ہیں لوگ، رسومات کر رہے ہیں، کبھی ربیع الاول میں، کبھی محرم میں، کبھی کوئی اور خاص اتوار آ گئے، تو آپ اس وقت یہ آیت کریمہ پڑھیں۔ یا کوئی شخص ہٹ درمی کرتا ہو، آپ کی بات نہ مانتا ہو، اپنی بات منواتا ہو، یا آپ کے اوپر مسلط ہوتا ہو، چاہے وہ گھر کے ماحول میں ہو یا معاشرے میں ہو یا کسی بھی جگہ ہو، یا ایسے بندے کا آپ بریفنگ بار بار سنیں میڈیا پہ جو آپ کو قائل کرنا چاہتا ہو کہ وہی ٹھیک ہے، باقی سارے آپ کے اکابر علماء بڑے غلط ہیں، تو اس وقت آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے شر سے آپ کو بچائے گا، اور ان کا دماغ دل آپ سے نرم کر دے گا، اور آپ ان سے کنارہ کشی بھی اختیار کریں، ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں بھی نہیں۔ وہ آیت کریمہ ہے قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا، اس کو 11 بار پڑھ کے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے شر سے آپ کو بچائے گا، اور ان کا دل آپ سے ہٹا دے گا کہ جو فتنہ آپ کو ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہاں اللہ نے صاف کہہ دیا، میرے پیغمبر ان سے کہیے میں تمہیں باخبر نہ کروں کہ کون سے لوگ ہیں جن کے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور نقصان میں پڑے ہوئے وہ لوگ ہیں اعمال کے لحاظ سے۔ تو آپ جب یہ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اس نقصان کے اعمال سے بچا لے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔